लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर। उम्मीद है तमाम अब आप बखैर वाफियत होंगे। अनदर इम्पॉर्टेंट डे फॉर द फैमिली। एज यू नो कि आज कोर्ट में डेट है, और जब भी डेट होती है तो बहुत सारे जज्बाती मैसेजेस ग्रुप्स में रिपीट हो रहे होते हैं, मुख्तलिफ आरा होती हैं अहबाब की। मैं शॉर्ट कुछ गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगा कि एक तो इस वक्त मेरी फैमिली में मेरे हम जुल्फ वो सीएमएच में एडमिट हैं। डॉक्टर्स ने उनको जवाब दे दिया है, अल्लाह ना करे किसी भी वक्त, खुदा ना करे कोई बैड न्यूज़ भी आ सकती है। लेकिन चूंकि मैंने जब ग्रुप्स को देखा, मैं चूंकि हॉस्पिटल में बिजी था, तो काफ़ी सारे मैसेजेस मेरी नज़र से गुजरे, तो मैंने इसको ज़रा क्लियर करना ज़्यादा मुनासिब समझा। क्योंकि इस वक्त हम जिस फेज से गुजर रहे हैं, किसी भी शख्स की एक छोटी सी गलती किसी बड़े नुकसान का सबब बन सकती है, तो इसलिए मैं आपसे मुखातिब हूँ। गुजारिश ये है कि जैसा कि आपको पता है कि आज की डेट है, दुआ करें, हम पूरी उम्मीद हैं इंशाअल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा। खुदा ना करे ड्यू टू एनी रीजन आज कुछ नहीं होता। मैक्सिमम 21 तारीख, 21 के बाद क्या होगा। मैं पहले भी वजाहत कर चुका हूं कि एज पर लॉ ऑफ कंसिस्टेंसी, चूंकि को एक्यूज्ड सुहेल ऑलरेडी सेम जज साहब ने उसको जुडिशियल किया है, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या जज साहब अपने ही किए हुए फैसले को रिवर्स कर सकते हैं? तो बड़ा एक सिंपल सा आंसर है नो। जो अहबाब ये कहते हैं कि जी हमें जाना चाहिए, हमें जाके धरना दे देना चाहिए, हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए, उन तमाम अहबाब के जज्बात सर आंखों पे। उसमें बहुत सारे वो अहबाब हैं जिनकी यकीनन जिंदगी की जमा पूंजी लगी हुई है, उनके घर में मुमकिन है खाने के लिए नहीं होगा, वो जिसे कहते हैं ना तांगा मत बेजंगा मत होंगे। कुछ दोस्त नादान दोस्त होंगे, और कुछ ऐसे लोग हैं जो जानबूझ के एक इरिटेशन क्रिएट करते हैं, पैनिक क्रिएट करते हैं, और लोगों को गलत रास्ता दिखाने की कोशिश करते हैं। मैं तमाम अहबाब को अपनी जानिब से भी, टॉप लीडरशिप की तरफ से भी ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि हम बेखबर नहीं हैं। एक एक चीज पे हम लोग नजर रख के बैठे हुए हैं। इस वक्त जो हालात व वाकयात चल रहे हैं, मैं खुली बातें नहीं करना चाहता था, लेकिन आज मजबूरन आप तमाम अहबाब के साथ शेयर करना चाह रहा हूं मैं। शायद आपको समझ आ जाए मेरी गुफ्तगू। व्हाट इज नैब ऑर्डिनेंस? इसके अंदर सबसे पहले तो किसको प्रोटेक्शन दी गई है? कैबिनेट को, ब्यूरोक्रेट्स को, कि उनके किए हुआ कोई भी फैसला उसको यूं समझा जाएगा कि जैसे वो बस नीयत खराब नहीं थी लेकिन गलती से सत्यानाश हो गया। गॉट इट? सेकंड, प्राइवेट पर्सन्स, क्या सैफुर रहमान न्याजी के लिए ये लॉ बनाया गया? हरगिज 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 नहीं है। मैं बाकी केसेस आपको नहीं गिनवाना चाहूंगा, सिर्फ पिंडी रिंग रोड के स्कैंडल को उठा के आप देख लें। अरबों रुपए का मलबा है, अरबों रुपए का मलबा। गुजारिश सिर्फ इतनी करना चाहूंगा, चाहे ये गवर्नमेंट है चाहे ये अपोजिशन है, ये सिर्फ एक दूसरे को सेव करने के लिए किया गया है। प्रेजेंट गवर्नमेंट ने एहतसाब का नारा लगाया, लेकिन अब उनको भी एहसास हो गया है कि हमारे भी 3 साल पूरे हो गए, कल को हमें भी ये सारी चीजें फेस करना होंगी। ये सारे मिल के एक दूसरे को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सैफुर रहमान न्याजी तो बेचारा चूंगे में समझने के बाहर आ रहा है। सैफुर रहमान न्याजी के तो वो स्टेक्स ही नहीं है, तो आपको परेशान होने की क्या जरूरत है? जहां ये सब बाहर आएंगे तो वहां पे इंशाअल्लाह अजीज, लेटर और सूनर अ डे विल कम, इंशाअल्लाह सैफ साहब हमारे दरमियान होंगे, इंशाअल्लाह होंगे। वन थिंग। नंबर 2, जिन अहबाब को शौक है ना धरना देने का, बाहर निकलने का, मेरे लिए मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं ताहिर नसीर साहब, वो अक्सर कहा करते हैं मुझे शायद सियासत में होना चाहिए, और भी बहुत सारे लोगों की राय ये है कि मुझे सियासत में होना चाहिए। मैं जाती तौर पे सियासत को लाइक नहीं करता हूं,
میں آپ تمام احباب کو ایک چیز کی ایشورنس دینا چاہتا ہوں، میری اس ویڈیو کو بے شک ڈاؤن لوڈ کر کے ثبوت کے طور پہ رکھ لیں، جب جہاں جس وقت دھرنے کی ضرورت ہوئی ہم آپ کو دھرنا دے کے دکھائیں گے۔ سیاست کی بات کرتے ہیں لوگ، میں پولیٹیکل گفتگو اس طریقے سے نہیں کرتا ہوں، لیکن میرے پولیٹیکل ویوز آبویسلی ہوتے ہیں، ہر شخص کے ہونے چاہیے ہیں، وہ انسان ہی نہیں ہے کہ جس کے پولیٹیکل ویوز ہی نہیں ہیں، وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے وہ ایک الگ چیز ہو سکتی ہے۔ ملک نوید صاحب آلریڈی سیاست میں آ چکے ہیں، بے شک کہ وہ اپنے علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے فی الحال لوکل گورنمنٹ میں وہ سیاست میں حصہ لے رہے ہیں۔ میں آپ تمام احباب کو ایشور کرنا چاہوں گا، میں اپنی ذات کی بات کرنا چاہوں گا، گزارش صرف اتنی سی ہے، اگر ہمارے معاملات ہمارے مسائل حل نہ ہوئے تو پھر چاہے وہ گورنمنٹ ہوئی تو چاہے وہ اپوزیشن پارٹی ہوئی، وہ جتنی پارٹیاں ہوئیں، ہم ایک ایک کے پاس جائیں گے، ہم ان کو نیٹ ورک مارکیٹنگ پڑھائیں گے، ہم ان کو بتائیں گے کہ واٹ از نیٹ ورک مارکیٹنگ۔ ہر پولیٹیکل پارٹی کے ڈیفرنٹ ونگز ہوتے ہیں، یہ یوتھ ونگ ہے، یہ ثقافت کا ونگ ہے، یہ فلانی چیز کا ونگ ہے، یہ فلانی چیز کا ونگ ہے۔ کیا نیٹ ورکرز ونگ نہیں بن سکتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے؟ کیا ان کو نہیں پڑھایا جا سکتا؟ کیا ان کو نہیں سمجھایا جا سکتا ہے؟ آئی ول جوائن پولیٹیکل پارٹی، اور میں کوئی لوکل لیول کی کوئی سیاست نہیں کروں گا، میرا مدعا صرف اور صرف ایک ہوگا، ہاؤ ٹو پروٹیکٹ نیٹ ورکرز، اور ہم اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو نیٹ ورکرز کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرے گی، جو اس ملک کے اندر قانون بنائے گی، چاہے وہ حکومتی پارٹی ہو تو چاہے وہ کوئی اپوزیشن پارٹی ہو۔ ریزن کہ جب تک ہم اپنے حق کے لیے باہر نہیں نکلیں گے، وہ کہتے ہیں نا کہ بچہ بھی جب تک نہیں روئے گا تو ماں اس کو دودھ نہیں دیا کرتی۔ گزارش یہ ہے تھوڑا سا صبر سے کام لے لیں، آج کی ڈیٹ ہے، خدا نہ کرے آج کچھ نہیں ہوتا، 21 کی ڈیٹ ہوگی، پھر اس کے بعد ہم نے معاملات کو دیکھنا ہے۔ یہ تو یقینی بات ہے، میں نے آپ سے پہلے گزارش کی ہے کہ صرف سیف صاحب نے باہر نہیں آنا، جن لوگوں کو انہوں نے باہر نکالنا ہے ان کے ساتھ ہی اسی ریلے میں ہی سیف صاحب نے خود بخود باہر آ جانا ہے۔ اس میں نہ میرا کوئی کمال ہے، نہ آپ کا کوئی کمال ہے، نہ کسی اور کا کوئی کمال ہے۔ کمال اگر ہے تو وہ صرف ان خاندانوں کی دعاؤں کا ہے جو شب و روز سیف الرحمان خان نیازی صاحب کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ گزارش صرف اتنی کرنا چاہوں گا کہ ہمیں صرف سوچنا یہ چاہیے کہ خدا نہ کرے کسی غریب کی بد دعا نہ لگے، کسی مظلوم کی بد دعا نہ لگے، کسی بدحال کی بد دعا نہ لگے۔ کسی کو طاقت کے بلبوتے پہ کچلنا ایک ڈیفرنٹ چیز ہوتی ہے، لیکن مظلوم کی بد دعا تو جسے کہتے ہیں نا وہ عرش کو بھی ہلا کے رکھ دیتی ہے۔ تو یہ جو مظلوموں کی دعائیں ہیں سیف الرحمان نیازی صاحب کے ساتھ، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ باعزت طور پہ ہمارے درمیان موجود ہوں گے، لیکن اصل امتحان اس وقت شروع ہوگا جس وقت وہ باہر آ چکے ہوں گے، اور پھر جو بھی ہمیں کرنا ہوگا، جو بھی ایک مناسب فیصلہ ہوگا، پھر انشاءاللہ سیف صاحب بھی ہمارے درمیان ہوں گے، ٹاپ لیڈرشپ بھی ہمارے درمیان موجود ہوگی، ہم پھر وہ فیصلہ کریں گے جو اس ملک، قوم اور نیٹ ورکرز اور ان کی آنے والی نسلوں کی بہتری کے لیے ہوگا۔ تو لہذا خدا را جذباتی نہ ہو، رب سے دعا کریں، اگر گھی سیدھی انگلی سے نکل آئے تو ہمیں یہ سارا تردد کرنے کی ضرورت کیا ہے، لیکن اگر ضرورت پڑی تو انشاءاللہ ٹاپ لیڈرشپ، میں، سیف صاحب، انشاءاللہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔